अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे सब ठीक ठाक है? मेरे सब खैरियत से होंगे। तो फिर इस वीडियो में हम बात करते हैं क्रिप्टो के हवाले से। कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्रिप्टो का पाकिस्तान में फ्यूचर क्या होगा, कल जजेस के क्या रिमार्क्स होते हैं क्रिप्टो के ऊपर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वो बहुत रिस्पेक्टेबल हैं और बहुत एजुकेटेड हैं, ठीक है, इन चीज़ों को समझते हैं। तो वो क्या रिमार्क्स देते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर वकार ज़का अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं। आज का दिन बहुत आज बिज़ी दिन होगा उनका भी, क्योंकि कल उन्होंने हाई कोर्ट में जाना है। और यहाँ पर गवर्नमेंट के अदारे और गवर्नमेंट वो भी अपने आप को प्रिपेयर कर रही होगी कि हम लोगों ने क्रिप्टो को कैसे बैन करना है, किस तरह बंद करना है और कैसे अपने रिमार्क्स वहाँ पर रखने हैं, ठीक है। और उनकी मुकम्मल कोशिश होगी कि क्रिप्टो के जो है वो नेगेटिव न्यूज़ आए क्रिप्टो की पाकिस्तान के अंदर और हम लोग सब कुछ बंद करके बैठ जाएँ, ठीक है। यहाँ पर वकार ज़का टोटली डिफेंड करेंगे क्रिप्टो को, टेक्नोलॉजी को, कि पाकिस्तान के अंदर जदीद सिस्टम लाया जाए, जदीद टेक्नोलॉजी, या इसके ज़रिए भी पाकिस्तान के अंदर हम लोग बेहतरी ला सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, ठीक है। तो वो डिफेंड करेंगे टोटली। यहाँ पर जजेस क्या इन चीज़ों को समझते हैं, कैसे समझते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं कुछ और चीज़ें भी आप लोगों के सामने रखूँगा। यहाँ पर वकार ज़का का केस थोड़ा सा नॉर्मल पड़ सकता है, एक वजह कि जो पिछले दिनों स्कैम हुआ है बहुत बड़ा, वो बहुत बड़ी जो है वो उनके पास एक ताकत है FIA के पास, गवर्नमेंट के पास, कि जी पाकिस्तान से इतना पैसा बाहर गया है, जो समझते हैं कि वक्ती तौर पर बहुत बड़ा नुकसान है पाकिस्तान को। तो ऐसे आगे भी नुकसान हो सकता है क्रिप्टो के ज़रिए। तो देखें जजेस क्या रिमार्क्स देते हैं इसके ऊपर। जजेस ये भी कह सकते हैं कि आप इसको अलाउ करें और इसके ऊपर जो है वो कुछ चीज़ें बिठाएं, कमीशन बिठाएं, या ख़ुद अपनी एक्सचेंजेस क्रिएट करें, ऐसी जिस तरह वकार ज़का कहते हैं। तो देखें वो कितना इसके ऊपर हम लोगों के साथ कंप्रोमाइज़ करते हैं। तो ये सब कल पर है, ठीक है। और मैं जो मेन बात आज इस वीडियो के अंदर करना चाह रहा हूँ आप लोगों से, वो ये है, देखें हम लोगों को हमेशा जो है वो तबाह बर्बाद करने में पॉलिटिकल लोगों का नंबर 1 जो है वो पहले उन्हीं का हाथ रहा है, ठीक है। ये लोग हम लोगों को नारे लगवाने के लिए ले जाते हैं अपने जलसे जुलूसों में, ठीक है। हम लोगों से सपोर्ट लेते हैं कि जाओ धरने में आ जाओ, या फिर आप लोग मोटरसाइकिल गाड़ियां लेके हारन मारो, ठीक है, गलियों मोहल्लों में, कि जी फ़लाँ बंदा ये कर देगा, ये वो कर देगा, ये ऐसा कर देगा, वैसा कर देगा, ये तब्दीली ले आएगा, ये चेंज ले आएगा। लेकिन हम लोगों को बेहतरी में आने के लिए बहुत सारी चीज़ें अडॉप्ट करना पड़ती हैं, कुछ दुनिया से लेनी पड़ती हैं, कुछ खुद जनरेट करनी पड़ती हैं, ठीक है। दुनिया आगे बढ़ती जा रही है, हम पीछे जाते जा रहे हैं। हमारे पॉलिटिकल लोग इस हद तक भी अपने आप में मैच्योर नहीं हैं कि आइंदा आने वाला वक्त टेक्नोलॉजी का है। तो हम लोग क्यों अपनी जो है वो यंग जनरेशन को टेक्नोलॉजी में पीछे रख रहे हैं। ये लोग हम लोगों को कहते हैं कि आपको जो है हम लोग नौकरियाँ देंगे, आपको हम ये देंगे वो देंगे, घंटा कुछ भी नहीं मिला। यही हिसाब जो है वो इंडिया के अंदर भी है, यही हिसाब पाकिस्तान के अंदर भी। जो पॉलिटिकल लोग हैं टोटली जो है वो एक झूठ की सियासत है। कुछ भी कहें ना कि अपनी कंट्री के लिए बेहतरी के लिए कुछ भी किया जाए, या स्टूडेंट के लिए, या जो यंग तबका जो पढ़ा लिखा है वो चाहता है कि कुछ किया जाए। पाकिस्तान के बड़े बड़े डेवलपर, बड़े बड़े स्किल होल्डर्स जो हैं वो पाकिस्तान को छोड़ के दूसरी कंट्रीज़ में जाके काम करने पर मजबूर हैं टेक्नोलॉजी में, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर फैसिलिटीज़ नहीं है। पाकिस्तान में छापे मार दिए जाते हैं, इस तरह की चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें पाकिस्तान के अंदर अलाउ ही नहीं है टेक्नोलॉजी को लेकर। दुनिया जिस टेक्नोलॉजी को छोड़कर फेंक देती है, हम उस टेक्नोलॉजी को पकड़कर सीखते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। और दुनिया आगे निकल रही है, आगे नई न्यू रिसर्चिंग कर रही है, बहुत सारी चीज़ें मार्केट में ला रही है, लेकिन हम क्यों नहीं ला रहे? उसकी वजह यही है कि हम लोगों को टेक्नोलॉजी में पीछे रखा जा रहा है। कभी भी इन्होंने काम नहीं किया। हम लोगों को ये था कि इमरान खान साहब आएंगे, वो टेक्नोलॉजी में बहुत भी वो टेक्नोलॉजी को समझते हैं, तो हम लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। देखें हम लोगों को तो नौकरियाँ तो नहीं मिली, हम लोगों ने धक्के भी खा लिए, डिफरेंट जगह पे हमने काम भी कर लिया, हम लोगों ने लोगों की बातें भी सुन ली, बड़े बड़े चोर डाकुओं की बातें भी सुन ली, ठीक है, कि तुम लोग नौकरियां कर रहे हो, मुलाजम हो, हमारे नौकर हो। हम लोगों ने अपनी मदद आपके तहत काम करना भी स्टार्ट कर दिया, फ्रीलांसिंग भी स्टार्ट कर दी, क्रिप्टो में वर्क भी स्टार्ट कर दिया। अब हम लोग अपनी जो है वो पॉकेट मनी जनरेट कर रहे हैं टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, यूट्यूबिंग करके, ठीक है। उसके अलावा बहुत सारी और भी जगह हैं, फ्रीलांसिंग, ठीक है, फाइवर। लोग डिफरेंट प्लेटफार्म से बड़ा पैसा बना रहे हैं, जो शायद आप लोग नौकरी दे के भी पैसा नहीं दे सकते उन लोगों को। अगर वो सेल्फ अच्छा पैसा बना रहे हैं, जनरेट कर रहे हैं, तो आप लोगों को चाहिए कि उन लोगों के लिए फैसिलिटीज़ लाई जाएँ। फेसबुक से लोग अर्निंग कर रहे हैं, यूट्यूब से कर रहे हैं, डिफरेंट प्लेटफार्म्स हैं वहाँ से कर रहे हैं। बस दुख इस बात का है कि कोई भी बंदा हमारे लिए नहीं सोचता। हमारे लिए क्या सोचना है, इस कंट्री के लिए कोई नहीं सोचता। पाकिस्तान में महंगाई आम हो चुकी है, ठीक है, गरीब बंदा मर रहा है, बहुत सारी चीज़ें हैं। इसमें चेंज कब आएगा? चेंज तभी आएगा कि हम लोग टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करेंगे। हम अपनी फील्ड के अंदर
ہم اپنی جو ہے وہ کاشتکاری کے اندر جو ہے وہ جو فوڈ، اس کے علاوہ ہر ڈپارٹمنٹ میں اب ٹیکنالوجی کا استعمال آ چکا ہے، مشینری، جدید مشینری ٹیکنالوجی کے ذریعے ہے، تو ہم لوگوں نے ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ ہی نہیں کیا۔ پاکستان کے بڑے بڑے ایکسپرٹس ٹیکنالوجی کے، وہ یہاں سے نکل کر باہر بڑی بڑی کمپنیز کے اندر کام کرنے پہ مجبور ہیں، کیونکہ یہاں پر ان کو فیسلٹیز نہیں مل رہی۔ پاکستان کے اندر جو بندہ آئی ٹی میں ڈگری لے لیتا ہے وہ یہاں پر کام نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کی ویلیو یہاں پر نہیں ہے، اس کا کام ٹوٹلی باہر ہے، کیونکہ باہر کی دنیا کرپٹو میں یا پھر ٹیکنالوجی میں، کمپیوٹر میں بہت آگے نکل رہی ہے، جدید کام کر رہی ہے، اس کے اوپر بہت ساری چیزیں ہیں۔ پاکستان کا آئی ٹی کا آج جو ہے وہ بندہ فارغ ہو جائے گا تو اس کو کس ڈپارٹمنٹ پہ آپ لوگ ملازم رکھیں گے؟ ایک شہر میں یا ایک ڈویژن کے اندر آپ کتنے ملازم رکھیں گے؟ تو ایسی ساری چیزیں ہیں۔ تو ہمارے جو پولیٹیکل لوگ ہیں یہ مکمل فیل ہو چکے ہیں، ہماری جو ینگ یونین ہے یہ ٹوٹلی جو ہے وہ اب ان سے ڈس اپوائنٹ ہو چکی ہے کہ یہ لوگ کرپٹو میں یا پھر ٹیکنالوجی میں کبھی بھی ہم لوگوں کو آگے نہیں دے، نہ یہ نوکریاں دے سکتے ہیں، نہ کوئی اچھی چیزیں دے سکتے ہیں۔ ای کامرس میں بھی یہ پیچھے ہیں، ٹیکنالوجی میں یہ پیچھے ہیں۔ یہی دو چیزیں ہیں جو آپ کی کنٹری کو اوپر لا سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں، آپ لوگوں نے سپورٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ وقار زکا کو ٹویٹر، وہ ابھی میں بھی آج شام کو یا کہیں بھی جو ہے وہ ٹویٹ کریں گے تو آپ نے جو ہے وہ ری ٹویٹ کرنے ہیں، زیادہ سے زیادہ ری ٹویٹ کرنے ہیں ان کے، اور سپورٹ کرنا ہے، اپنی سپورٹ دکھانی ہے ٹویٹر کے اوپر، ٹھیک ہے؟ تاکہ سپورٹ نظر آئے اور ٹرینڈ بنے، ٹھیک ہے؟ ٹیگ ماریں، بتائیں کہ پاکستان میں ٹیکنالوجی کتنی امپورٹنٹ ہے، ہم لوگوں کو ٹیکنالوجی کی کتنی ضرورت ہے۔ یہاں پر گوگل کی ڈومین اویلیبل نہیں ہے۔ آپ لوگ اپنی ویب سائٹ اگر بناتے ہو کسی بھی کام کے ریلیٹڈ تو آپ کو ڈومین جو ہے وہ باہر سے خریدنی پڑتی ہے، باہر کی کمپنی کی خریدنی پڑتی ہے، ہوسٹنگ باہر سے خریدنی پڑتی ہے۔ آپ کے یہاں پر کوئی بھی ایسی جو ہے وہ ڈومین اویلیبل نہیں ہے کہ جو آپ لوگ ایزیلی جو ہے وہ اپروچ کر سکو۔ بہت ساری ایسی فیسلٹیز ہیں جو آپ کی کنٹری میں اویلیبل ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں، تو پلیز اس کے اوپر بھی حکومت کو سوچنا چاہیے۔ آپ لوگوں نے ٹویٹ کرنا ہے، ری ٹویٹ کرنا ہے تو اس کو ایکسپلین کرنا ہے کہ پاکستان میں کتنی ضرورت ہے اس وقت ٹیکنالوجی کی، کیونکہ آپ لوگ تو کچھ نہیں دے سکے جو ہے وہ اس قوم کو، تو ہم لوگوں کو اپنے ذریعے ہی کچھ بنانے دو، ٹھیک ہے؟ کچھ کرنے دو، ٹھیک ہے؟ یہاں پر ایک چھوٹی سی بات ہوتی ہے تو سب کہتے ہیں کہ ہم تو یوٹیوب بند کر دیں گے، ایسی بھی باتیں ہوتی ہیں۔ مطلب کہ ایک بندے کی غلطی ہو تو ساری یوٹیوب بند کر دو گے، سارے لوگ جتنے بھی یہاں سے پیسہ کما رہے ہیں وہ بھی بند ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح کی تھنکنگ ہے یہاں پہ لوگوں کی، ٹھیک ہے؟ جو بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، دماغ ہی کام نہیں کرتے، ان کو ٹیکنالوجی کا پتہ ہی نہیں ہے۔ یہ اس دور کے لوگ ہیں جب یہ جو ہے وہ سفر لوگ جو ہے وہ گھوڑوں کے اوپر کرتے تھے، ٹانگے کے اوپر کرتے تھے، ٹھیک ہے؟ اس دور کے لوگ ہیں جب ٹیکنالوجی موبائل کا دور ہی نہیں تھا، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ زندگی بیسٹ ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی ٹیکنالوجی اس حد تک کی آئی ہے کہ گاڑی ہے، اس کے اندر بیٹھنا ہے، انجوائے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بس گھوم پھر لیا، ٹھیک ہے؟ یہی ٹیکنالوجی آئی ہے۔ ٹیکنالوجی وہ نہیں ہے جو موبائل یوز کر، ٹیکنالوجی یہ ہے کہ آپ کے ہاتھ میں ایک تگڑا موبائل ہونا چاہیے، بس یہ ٹیکنالوجی ہے، ٹھیک ہے؟ ان کی نظر میں یہی ہے، شو شاہ دکھانی، یہی ٹیکنالوجی ہے کہ ان کی نظر میں، ٹھیک ہے؟ اور سب چیزیں انہوں نے باہر کی کنٹری کی پکڑی ہوئی ہیں۔ آپ کو نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کی کنٹری کا کوئی برانڈ ہو، آپ کی کنٹری کی کوئی گاڑی ہو، ٹھیک ہے؟ آپ کی کنٹری کے لوگ اس پہ کام کر کے اپنی چیز ڈیولپ کریں، اپنی چیز ایجاد کریں، ٹھیک ہے؟ لیکن ایسا تبھی پاسبل ہے جب گورنمنٹ خود جو ہے وہ سیریس ہوگی اس معاملے میں کہ نہیں، ہم لوگوں کو خود محنت کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے کہ ایک انہوں نے الیکٹرک بائک بنائی ہے، بالکل کچرا بائک ہے وہ، ٹھیک ہے؟ وہ میں نے خود دیکھی ہے قسم سے، اس سے وہ دوسری CD70 بالکل ٹھیک ہے، چائنا کی لے لو وہ بیسٹ ہے، ہونڈا کی لے لو وہ بھی بیسٹ ہے، ہونڈا کی زیادہ مہنگی ہے، چائنا کی لے لو وہ تھوڑی سستی ہے، وہ اس سے بھی کئی گنا آگے ہے، ٹھیک ہے؟ وہ تو ہونڈا سے بھی چائنا کی جو 70 ہوتی ہیں اس سے بھی آگے ہوتی ہیں، جو ویلنگ وغیرہ لوگ کرتے ہیں نا وہ چائنا کی 70 پہ زیادہ کرتے ہیں لوگ، ٹھیک ہے؟ یہ ہونڈے پہ کرتے ہیں، یہ چائنا کی 70 پہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں، اتنے انہوں نے ڈبے لٹکائے ہوئے ہیں ساتھ، اور ان کو چارج کرنا پڑتا ہے، اچانک کسی کو نکلنا پڑ جائے، چارج ختم ہے تو آپ نے کس پہ جانا ہے؟ ایسا سسٹم ہی نہیں ہے کہ کوئی عجیب سی ایک، میں سمجھتا ہوں کہ پتہ نہیں کیا سین ہے یہ، کہ یہ کون سی ایک آپ نے چیز بنا دی ہے، ٹھیک ہے؟ تو مجھے تو اجازت بھی، نیکسٹ ویڈیو حاضر ہوں گا، ویڈیو کو لائک شیئر کو میں لازمی کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا، سپورٹ کیجیے گا وقار زکا کو زیادہ سے زیادہ۔ کل کا دن بہت امپورٹنٹ ہے، میں دعا کرتا ہوں سب کچھ اچھا ہی ہوگا۔ مجھے تو اجازت، اللہ حافظ ناصر۔